बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल मैं बात कर रहा हूँ एक गज़ल है अल्लामा इकबाल की बाल जिब्रील से, कमाल तर्क नहीं आबो गिल से महजूरी। तो इसके मैंने 3 अशआर रिकॉर्ड किए हैं। जो आज का शेर है वो मुल्तफ़ित हों तो कुंजे कफ़स भी आज़ादी, वो मुल्तफ़ित हों तो कुंजे कफ़स भी आज़ादी, ना हो तो सहने चमन भी मकाम मजबूरी। तो ये शेर जो है ना वो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इस तरह से कि मैं यूँ कहूँगा कि अगर आप इकबाल की सारी शायरी, बहुत बड़ी बात है ये, कि इकबाल की सारी शायरी को एक तरफ रखें और उसका मकसद एक तरफ रखें, जो भी उनका पूरा मकसद था आप उसको एक तरफ रखें, पूरी शायरी में से जो निकलता है, और इस शेर को आप सामने रखें, तो आप उसको, वो मकसद आपको इस शेर में मिल सकता है। पूरी शायरी एक तरफ और ये शेर एक तरफ। तो इस शेर के ऊपर मैं बाद में आऊँगा। पहले आप जो है ना, हम कुरान में सूरह वल असर जो है ना, उस पे बात करते हैं थोड़ी देर, चूँकि मैं उसको रिलेट करना चाह रहा हूँ। सूरह असर जो है वो आपको पता है कि वो 103 उसका नंबर है और उसकी 3 आयत हैं। तो वल असर जो सूरह असर है उसके बारे में भी यही है मशहूर, मतलब मशहूर इन द सेंस के सारे जो आपके क्लासिकल और जो मॉडर्न स्कॉलर्स हैं इस्लाम के, वो इस बात पे मुत्तफ़िक हैं कि सूरह असर जो है वो कुरान की समरी है। पूरे कुरान का मैसेज एक तरफ, और सूरह असर में वो मैसेज आपको मिलता है पूरे कुरान का। मैं आपको इमाम शाफ़ी की कुछ स्टेटमेंट्स पढ़ के बता सकता हूँ। तो इमाम शाफ़ी, ए ज्यूरिस्ट एंड ट्रेडिशनल स्कॉलर ऑफ इस्लाम, हेल्ड दैट, उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि इफ़ गॉड हैड ओनली रिवील्ड दिस सूरा, कि अगर अल्लाह ताला ने सिर्फ ये सूरा नाजिल की होती, इट वुड हैव बीन सफिशिएंट फॉर द गाइडेंस ऑफ ऑल ह्यूमन काइंड, तो सारी इंसानियत की रहनुमाई के लिए ये सूरा काफ़ी थी। एक और जगह पे है कि अब इब्न खतीर रिपोर्टेड, इब्न खतीर से ये रवायत है कि अल शाफ़ी में अल्लाह हैव मर्सी ऑन हिम रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने ये कहा, इफ़ पीपल वर टू रिफ्लेक्ट अपॉन सूरह अल असर, कि अगर लोग सूरह अल असर पे उसको रिफ्लेक्ट करें, उसके ऊपर गौर व फिक्र करें, इट वुड हैव बीन इनफ फॉर देम, तो उनके लिए ये काफ़ी होती। तो अब हम ऐसा करते हैं, जाके सूरह असर 1 मिनट के लिए पढ़ लेते हैं और उसमें क्या क्या बातें हैं। सो सूरह वल असर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो वल असर शुरू होती है, मतलब वल असर, टाइम। तो अल्लाह ताला टाइम की गवाही दे रहा है। सो बेसिकली जो मेरे ख्याल में कि टाइम जो है ना वो इटसेल्फ, वल्लाहु आलम, टाइम गवाही देगा, चूंकि टाइम ऑब्जर्व कर रहा है, टाइम गुजर रहा है और हम उसके अंदर रह रहे हैं ना, तो टाइम गवाही देगा, और वो ये गवाही देगा, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र। और इस आया में कौन से हैं, इंसान का वर्ड आता है। तो अब कोई कैद नहीं रह जाती, कोई भी फेवरेट नहीं है अल्लाह ताला का, इंसानों में। तो सारे एक तरह के हैं और सारे जो है वो खसारे में जा रहे हैं। जब हम सफ़र शुरू करते हैं ज़िंदगी में अपना, सारे इंसान, तो वो एक तरह से सफ़र शुरू करते हैं। अल्लाह ताला किसी के साथ वो नहीं है। अल्लाह ताला क्रिएटर है ही वही जो सबके साथ जस्ट हैं, वो इंसाफ पे मबनी है, वो किसी को फेवर नहीं करते किसी दूसरे के ऊपर पैदाइश से पहले ही। ठीक है, तो इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि सारे इंसान खसारे में, और इस आया को समझने के लिए मेरे ख्याल में आपको और मुझे ये इस जो पूरी कायनात है ना हमारी, इस पूरी कायनात के को और फिर हमारा इस कायनात के साथ क्या ताल्लुक़ है, अगर हमें ये समझ में आ जाए ना, तो फिर हमें समझ में आएगा कि इंसान किस तरह से खसारे में है। ऐसे लफ्ज़ों में नहीं हमें समझ, मतलब आप अपनी कोई आपकी अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, लेकिन मेरे ख्याल में कि पूरी कायनात और इंसान के उसके साथ ताल्लुक़ क्या बनता है, अगर हमें ये समझ आ जाए, तो फिर हमें अपनी मामूली होने का, अपने मतलब बिल्कुल ही छोटी सी चीज़ होने का एहसास होगा, और फिर हमें पता चलेगा कि हम किस चीज़ की तरफ जा रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं। तो फिर आपको हमें आइडिया होगा कि खसारा क्या होता है। तो सारे इंसान खसारे में, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। 4 अहकामात हैं, और ये चारों अहकामात इसी ऑर्डर में हैं। आपको इसी और मुझे इसी तरह से इनको मानना है, और हर इंसान को इसी तरह से मानना है। तो पहला हुक्म है आमनू। आमनू का मतलब है कि वो ईमान लेके आएँ। अब इसके ऊपर आपने खुद रिसर्च करनी है और अपनी ज़ात में सोचना है कि आमनू का असल मकसद क्या है। चूँकि इंसान का खसारे से फ़ायदे में जाने का सफ़र ही यहाँ से शुरू होता है, आमनू से। तो इसलिए हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा इसके ऊपर सर्व करें कि इस वर्ड का मतलब क्या है। जब आप आमनू के अंदर आ जाते हैं उसमें,
تو پھر عمل الصالحات، پھر آتا ہے نیک عمل کریں، اور نیک عمل آپ کو مل جاتے ہیں، آپ قرآن پڑھتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ نیک ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ نیک ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ عمل الصالحات، تو آمنو کے بعد عمل الصالحات والتواصوا بالحق، خود اپنی ذات پہ عمل کرتے رہنا کافی نہیں ہے، آپ کو دوسروں کو بتانا ہے، ٹھیک ہے، پہلے عمل کرنا ہے، دیکھیں لائن اسی طرح سے آرڈر میں آ رہا ہے، اپنے اوپر اس کو عمل کر لینا ہے پورے کا پورا، اینڈ دین وتواصوا بالحق کے، پھر آپ نے ہمیشہ سچ بولنا ہے، سچ بات جو آپ کو سمجھ آئی وہ آپ نے دوسروں کو بھی بتانی ہے، جب آپ دوسروں کو بتائیں گے تو آپ کے لیے پریشانیاں شروع ہو جائیں گی، آپ کے لیے مسائل شروع ہو جائیں گے، تو آپ اینڈ دین وتواصوا بالصبر، پھر آپ نے ہمیشہ صبر کا اپنا اس کا یوز کرنا ہے، صبر پہ رہنا ہے، جب بھی دنیا پوری ادھر سے ادھر ہو جائے، آپ جو ہیں وہ آپ پوری دنیا آپ کے خلاف ہو جائے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے پھر ان سے جھگڑنا شروع کر دینا ہے، صبر سب سے بڑی قوت ہے، یہی سب سے پہلا ہتھیار ہے مومن کا، تو صبر پہ قائم رہنا ہے، تو اللہ تعالیٰ مجھے اور ہمیں ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ تو یہ سورہ عصر ہے کہ سورہ عصر کے 4 احکامات، چھوٹی سی سورہ انسان کے لیے اور وقت گواہی دے گا۔ تو اب یہ جو سورہ ہے نا، اب یوں سوچیں، اب ہم اس شعر کی طرف جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ کیا تھا، وہ ملتفت ہو تو کنجے قفس بھی آزادی، نہ ہو تو صحن چمن بھی مقام مجبوری، کہ اگر وہ آپ اقبال کی پوری شاعری کو ایک طرف کر دیں اور یہ صرف شعر سامنے رکھیں، چونکہ پوری شاعری کا یہی مطلب ہے، اقبال کی پوری شاعری کا، ہمارے مذہب کا، ہماری زندگی کا، ہر چیز کا ایک ہی مطلب ہے، اور وہ مطلب یہ ہے کہ وہ ملتفت ہوں، ایک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، ایک کریٹر ہے جس نے مجھے، جس نے ہمیں، جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے، اور ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ ہم کسی طریقے سے اس کے ساتھ کنیکٹ ہو جائیں، وہ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ ہمارے ساتھ ہر وقت، اور ان کی جو عنایات ہیں، ان کی جو مہربانی ہے، جو مرسی ہے، وہ ہر وقت ہمارے اوپر ہے، لیکن مسئلہ یہ کہ ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتا، ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی، تو اب ہمارا کام یہ بنتا ہے کہ ہم اس کنیکشن کو قائم کریں، تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیں یہ ضروری ہے ہمارے لیے سمجھنا کہ اس کائنات میں یہ کائنات کام کیسے کر رہی ہے، اس میں اور چیزیں کیا ہیں، اور میرا اس کائنات کے ساتھ تعلق کیا ہے، جب ہمیں یہ سمجھ آنا شروع ہوتا ہے نا، تو پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کی عنایات سمجھ آتی ہیں، پھر ہمیں یہ بھی سمجھ آئے گا کہ کس طرح سے ہم اللہ کی ذات کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اور ہم اپنا کنیکشن پھر ہم قائم کرتے ہیں اللہ، پھر ہمیں ان کی بڑائی نظر آتی ہے، ان کی کبریائی نظر آتی ہے، تو اگر ہم نے اللہ کی ذات سے اپنا کنیکشن قائم کر لیا، اور یہ پردہ جو ہم نے خود اپنے ذہنوں کے اندر لگایا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف، اگر یہ پردے کھلنا شروع ہو جائیں تو پھر ہم ان کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، تو ونس ہم اللہ کی ذات سے کنیکٹ ہو جائیں تو پھر آپ اس انسان کو، مطلب اس کو کچھ بھی کسی کنڈیشن میں رکھ دیں، وہ غریب ہو، وہ مجبور ہو، وہ لاچار ہو، وہ قید ہو، وہ کہیں بھی ہو، وہ پھر بھی آزاد انسان ہوگا، وہ اپنے، مطلب آپ کا اس کائنات کے خالق کے ساتھ تعلق قائم ہو گیا، آپ کو پوری سمجھ آ گئی کہ آگے پیچھے ہے کیا، تو پھر آپ آزاد انسان ہو، لیکن اگر وہ تعلق قائم نہ رہا، اور یہی کامیابی ہے، اور اگر یہ نہ ہوا تو صحن چمن بھی مقام مجبوری، تو پھر آپ کوئی سا بھی دنیا کا طاقتور انسان لے لیں، سب سے آزاد انسان جس کے اوپر کوئی قید نہ ہو، اور وہ بے شک آزاد ترین جگہ پہ رہ رہا ہو، لیکن پھر بھی وہ قید کے اندر ہے، اور انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ اس کو احساس ہی نہیں ہے کہ وہ قید کے اندر ہے، لیکن یہ وقت بہت طویل ہے، یہ زندگی ختم نہیں ہو جانی مرنے کے ساتھ، تو پھر وہ انسانوں کو ریئلائز ہونا شروع ہو جائے گا ایونچولی کہ کیا مطلب تھا قید ہونے کا۔ تو قرآن کا پورا میسج اور والعصر، اور صرف یہ ایک شعر، وہ ملتفت ہوں تو کنجے قفس بھی آزادی، نہ ہو تو صحن چمن بھی مقام مجبوری، پورا میسج اقبال کا یہ ایک شعر، یہ ریلیٹ کر سکتے ہیں آپ، ایک شعر ہی کافی ہوتا ہے سمجھنے کے لیے کسی کے پورے میسج کو۔